सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तुलुए फज्र से पहले अजान दिया करते थे रात के वक्त में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया कि बिलाल तुलुए फज्र यानी जो खत्म सहरी है उससे पहले अजान देता है। बिलाल की अजान तुम्हें खाने पीने से ना रोके, यानी वो लोगों को उठाने के लिए अजान दिया करते थे। अरब में अब भी होती है, यहां पर भी अहले हदीस हज़रात देते हैं अजान, यानी सुबह काज़िब के वक्त में, सुबह सादिक से पहले पहले अजान दिया करते थे। तो फरमाया कि उसकी अजान तुम्हें खाने पीने से ना रोके जब तक इब्ने उम्मे मक्तूम अजान ना दें, सहरी खाते रहो। और रावी कहते हैं इब्ने उम्मे मक्तूम नाबीना सहाबी थे, जब तक उनको कोई बताता नहीं था कि फजर का वक्त दाखिल हो चुका है तो वो अजान नहीं देते थे। उनकी जिम्मेदारी थी कि वो अजान दिया करते थे फजर का वक्त दाखिल होते ही, खत्म सहरी। ये आजकल की अजानों पे ना जाइएगा, बाज़ का अजानें 5-5 मिनट लेट हो जाती हैं। आजकल घड़ी का एतबार होगा, जो खत्म सहरी का टाइम है घड़ी को फॉलो करें, अजानों पे ना रहें। अजानों का तो कोई पता नहीं किस वक्त अजान हो सकता है लेट हो जाए, हो सकता है जल्दी हो जाए, लोग इतना इत्माम नहीं करते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक खत्म सहरी ना हो उस वक्त खाते पीते रहो। इसी कॉन्टेक्स्ट में सही मुस्लिम में एक हदीस है, जामिया तिर्मिज़ी में भी और मिशकात में है 681, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अजान बिलाल यानी सुबह काज़िब के वक्त जो अजान देते हैं तुम्हें सहरी खाने से ना रोके, लेकिन जब रोशनी उफक पर फैल जाए यानी सुबह सादिक हो जाए, वो ट्यूबलाइट सा जो जाहिर होता है, तो खाने पीने से रुक जाओ। यानी जब खत्म सहरी का वक्त हो, तुलुए फज्र हो, फजर का वक्त शुरू हो जाए, तो फिर खाने पीने से रुक जाओ। इसी कॉन्टेक्स्ट में कुरान हकीम में आयत हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, सूरतुल बकरा आयत नंबर 187, वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खयतुल अबयदु मिनल खयतिल अस्वद, और खाओ और पियो यहां तक के सुबह का जो फजर के वक्त, मिनल फज्र, फजर के वक्त रात का जो स्याह डोरा है वो सुबह के सफेद डोरे से मुमताज ना हो जाए, यानी नीचे सफेदी नजर आती है और ऊपर रात का स्याह डोरा। जब ये बिल्कुल वाजे हो जाए उस वक्त सुबह सादिक यानी खत्म सहरी और तुलुए फजर हो जाएगा, खाना पीना उस वक्त रोक दो। 7वीं हदीस सुनन अबी दाऊद में है, मिशकात में 1988, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बहुत क्रिटिकल हदीस है, इससे बड़े लोगों ने गलत रिजल्ट निकाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम में से कोई अजान फज्र सुने और खाने पीने का बर्तन उसके हाथ में हो तो वो अपनी जरूरत पूरी करके उसको नीचे रखे। इस पे इमाम अबू दाऊद ने बाब बांधा है कि बर्तन हाथ में हो और इंसान अजान सुने तो उस वक्त क्या करे। यानी अगर खा पी रहा था और उसी दौरान अजान शुरू हुई, इस अजान से मुराद है कि खत्म सहरी होगी, तो फिर वो जो हाथ में खाना मौजूद है सामने बर्तन में और पानी, उससे फौरन सहरी अपनी मुकम्मल कर ले। लेकिन ये उस सूरत में है कि वो ऑलरेडी सहरी कर रहा था, ये नहीं कि एक बंदे ने रूटीन बनाई हुई है कि वो आखिरी 2 मिनट में उठ के सहरी करता है, उसके लिए नहीं है, कैटास्ट्रोफिक कंडीशन के लिए। और बाज लोग तो ऐसे हैं जो मतलब आधा घंटा पहले सहरी कर लेते हैं, फिर इंतजार में बैठे रहते हैं। जैसे ही अजान शुरू होती है कहते पानी पी लो, जल्दी पानी पी लो। वो रोजा तोड़ रहे होते हैं, वो इफ्तारी कर रहे होते हैं, वो सहरी नहीं कर रहे होते। उनको बता दें आप इफ्तारी कर रहे हैं, रोजा तो आप रख चुके थे, अब आपने फजर के वक्त ही इफ्तार कर लिया उसको, यानी रोजा तोड़ दिया। मैंने खुद ये ऑब्जर्व किया है, 2008 की बात है, मैं एक अहले हदीस मस्जिद में इत्काफ बैठा इस्लामाबाद में, वहां पे इज्तिमाई इत्काफ होता था, 500-600 बंदे जो है वो इत्काफ करते थे। तो वहां मैंने यानी ये चीज ऑब्जर्व की कि लोग सहरी पहले ही करके फारिग हो जाते थे, फिर 15-20 मिनट तक गप्पे मारते रहते थे, और जैसे ही अज़ान शुरू होती थी सारे कूलर की तरफ भागते थे। तो मैंने फिर बड़ा शोर डाला कि मेरे भाई ये आप इस तरीके से चीजों से रिजल्ट निकालेंगे, ये तो उसी तरीके से है जैसे बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, एक शख्स ने रुकू की हालत में आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमात में शामिल हुआ, चूंकि आपको पीछे भी नजर आता था, आपने देख लिया, आपने उसे फरमाया आंदा ऐसे ना करना कि तुम रुकू में ही शामिल होते हुए चलते हुए आए हो। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चीज से मना फरमा दे और एक बंदा उसकी रूटीन बना ले और फिर कहे जी रुकू में रकत मिल जाती है, इतना गलत रिजल्ट निकाल ले, ये बिल्कुल उसी तरीके से गलत रिजल्ट निकाला हुआ है। ये तो है अगर कोई खा पी रहा था उस दौरान अजान शुरू हो गई तो अब उसको इजाजत है कि वो उसको कंटिन्यू करे। और इसमें सहरी और इफ्तारी के लिए सिर्फ टाइम और घड़ी का एतबार किया जाए, घड़ी स्टैंडर्ड टाइम होनी चाहिए, उसको फॉलो करें।
اور عموماً مؤذن حضرات جو ہے وہ ان چیزوں کا اہتمام نہیں کرتے، اور آج کل تو ہمارے پاس مسلم پرو جو ہے وہ اینڈرائیڈ ایپ موجود ہے، اور اس طریقے سے سلاٹ ٹائم کے نام کا سافٹ ویئر اور چیزیں موجود ہیں، اس سے ٹائم جو ہے اس کو دے کے اسٹینڈرڈ ٹائم کو فالو کریں. ٹائم ہو جائے آپ سحری ختم کر دیں، افطاری شروع کر سکتے ہیں جب مغرب کا وقت ہو جائے، اذان ہو یا نہ ہو. اذان کا اس سے کوئی تعلق نہیں. پہلے تو صرف اذان ہی ایک سورس تھا نا لوگوں کو مطلع کرنے کا، اب ہمارے پاس اس سے بھی ایک بہتر سورس ہے، بالکل ٹائنیز ڈیٹیل تک. ہم اذان کے اوپر ریلائی نہیں کریں گے صرف، کیونکہ اذان کی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ ٹائم کو دیکھ کے دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے، بد احتیاطی بھی ہو سکتی ہے اس حوالے سے. تو ایک ایکسٹریم پہ تو یہ لوگ ہیں جو یہ کھانے پینے والا معاملہ جو ہے وہ موقوف کر کے پھر اذان کے وقت پانی پی رہے ہوتے ہیں، اور دوسری ایکسٹریم پہ وہ لوگ ہیں جو اس فیسلٹی کو چھیننا چاہتے ہیں، خصوصاً ہمارے حنفی بھائی. وہ کہتے ہیں نہیں جی جناب، جب ٹائم ختم سحری ہو گیا، چاہے ہاتھ میں بھی برتن تھا ادھر ہی نوالا آپ چھوڑ دیں گے، آپ اس کو مکمل نہیں کر سکتے. تو وہ بھی دوسری ایکسٹریم کے اوپر ہے، اور وہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اب ٹائم ہی ختم ہو گیا تو اب وہ کھانا پینا اب بھی جاری رکھا جائے. تو یہ میرے بھائیوں ٹرانزیشن پیریڈ ہے، یعنی انتقالی وقفہ ہے. یہ نہیں ہوتا کہ وہ آج جس طرح کل انشاءاللہ تعالی 3:20 کے اوپر اسلام آباد میں ختم سحری ہے، یہاں پہ 3:17 بنے گی، تو ایگزیکٹ 3:17 جب جہلم میں ہوئے ہیں تو ایگزیکٹ اس وقت کوئی ایسا بم پھٹا ہے اور جناب طلوع فجر ہو گئی ہے. وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ صبح کاذب جو ہے صبح صادق میں داخل ہونا شروع ہوتی ہے، یعنی ایک ٹرانزیشن پیریڈ ہوتا ہے. اور اگر وہ ایک دم بھی داخل ہو رہی ہے تب بھی کوئی ایشو نہیں ہے. اس کے سپورٹ میں ایک حدیث ہے جو بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے، مشکات میں 601 ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے سورج نکلنے سے پہلے فجر کی ایک رکعت پا لی اس نے فجر کی نماز پا لی، اور جس نے غروب آفتاب سے پہلے عصر کی ایک رکعت پا لی اس نے عصر کی نماز پا لی. یعنی اگر کوئی لیٹ ہو گیا تھا مجبوری کی وجہ سے، اور غروب آفتاب جس طرح کل اسلام آباد میں 7:10 پہ ہے، یہاں پہ 7:07 پہ، تو کوئی شخص 7:06 کے اوپر عصر کی نماز شروع کرتا ہے مجبوراً لیٹ ہونے کی وجہ سے، اور ایک رکعت اس نے غروب آفتاب کے وقت سے پہلے پا لی، اور باقی 3 رکعتیں اس کی مغرب کے وقت میں بھی ہوئی تو اس کی نماز ہو جائے گی. اسی طریقے سے فجر والا معاملہ بھی ہے. اب حنفی عصر والا مانتے ہیں، فجر والا نہیں مانتے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. حالانکہ ایک ہی حدیث میں ذکر ہے کہ جس نے طلوع فجر سے پہلے طلوع آفتاب سے پہلے فجر کی ایک رکعت پا لی اس نے فجر کی نماز پا لی، اور جس نے غروب آفتاب سے پہلے عصر کی ایک رکعت پا لی اس نے عصر کی نماز پا لی. یہ دونوں ایک ہی حدیث میں موجود ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں فجر کی نہیں ہوتی عصر کی ہو جاتی ہے، اور آگے بھی لاجکس دیتے ہیں جی عصر کا وقت چونکہ مغرب میں داخل ہو رہا ہوتا ہے تو مغرب خود نماز کا وقت ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ فجر کا وقت زوال کے وقت میں داخل ہو رہا ہوتا ہے مکروہ وقت میں، اس لیے وہاں پہ نہیں ہے. یہ جو لاجکس نکالتے ہیں نا ان کے لیے پھکی میرے پاس ہی ہے. ان سے یہ پوچھیں کہ پیشاب جو ہے یہ زیادہ ناپاک قطرہ ہے یا منی زیادہ ناپاک ہے؟ تو یہ کہیں گے جی پیشاب، کیونکہ منی تو انبیاء کی پیدائش کا سبب بھی ہے، تو پیشاب تو زیادہ نجس ہے. لیکن پیشاب کے نکلنے سے غسل فرض نہیں ہوتا اور منی کے نکلنے سے غسل فرض ہو جاتا ہے. اب ان کی ڈاکٹرائن مان لی جائے تو پیشاب کے بعد بھی غسل فرض ہونا چاہیے، کیونکہ انٹینسٹی زیادہ ہے نا پیشاب کی پلید ہونے کی. یہ میں نے پکی اینٹی وانم الزامی جواب دیا ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی عصر کی نماز ہو جاتی ہے، فجر کی اگر کسی نے ایک رکعت پا لی اور اس کے بعد سورج نکلنا شروع ہوا تو وہ اس کی نماز نہیں ہوگی، دوبارہ ہی پڑھنی پڑے گی. تو یہ بالکل غلط ہے. اس حدیث کے تحت میرا اجتہاد اور قیاس ہے اس حدیث کو جو ابو داؤد کو سپورٹیو ہے مشکات میں 1988 کہ اگر کسی کے ہاتھ میں برتن ہے اور اس دوران اذان شروع ہوئی ہے تو وہ کھانا پینا وہ فوراً اپنا مکمل کر لے. یہ نہیں ہے کہ 20 منٹ اذانیں ہو رہی ہے تو وہ اٹھے ہی اذانوں کے وقت. آج کل اذانیں بھی بڑی لمبیاں ہوندیاں نے، وہ کہتے ہیں آخری اذان تک کھاندے رہو. آخری اذان نہیں پائی جی، ایک اذان جیڑی اس ٹائم دے وچ ہوئی ہے ایگزیکٹ اس وقت جو سٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق، اس اذان کے اندر اندر آپ نے کھانا پینا مکمل کرنا، یعنی 1-1.5 منٹ کے اندر اندر اپنا آپ کو مکمل کریں. بالا ہم تو اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرتے، نہ رسک لیتے، ہم تو 10 منٹ پہلے ہی روزہ بند کر دیتے ہیں. اتنا رسک لینے کی کیا ضرورت ہے کہ بالکل آپ ایج کے اوپر جا کے سحری والا معاملہ کرنا شروع کر دیں.